अस्सलाम वालेकुम। दरबार सुल्तान लगा हुआ था। तमाम मुशीर एक कतार में बैठे सुल्तान के फैसलों में अपने राय दे रहे थे, जबकि उनके बिल्कुल सामने ही तमाम दरबारी खामोश बैठे तमाम फैसलों को बगौर सुन रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के तख्त के नीचे ही काजी का तख्त लगा हुआ था, जो लोगों के फैसले सुना रहा था। दो दरबारी हाथ में पंखा लिए खड़े थे, जिसकी मदद से सुल्तान को हवा दी जा रही थी। रोजमर्रा तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के बराबर में उनका वजीर खड़ा रहता था, लेकिन आज वो वहां पर मौजूद नहीं था, बल्कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने उसे सुबह से ही नहीं देखा था और न ही वो उन्हें सलाम करने के लिए आया था। सुल्तान ने एक सिपाही से उस वजीर के बारे में पूछा, तो उस सिपाही ने भी लाइल्मी का इजहार किया। सुल्तान ने फौरन उस वजीर को दरबार में हाजिर होने का हुक्म दिया, मगर इसके बावजूद भी वजीर दरबार में गैर हाजिर था। वजीर की गैर मौजूदगी सुल्तान को परेशान करने लगी। कुछ मसाइल सुनने के बाद सुल्तान ने दरबार को रोक दिया, क्योंकि सुल्तान के लिए उनका वजीर बहुत अहमियत का हामिल था। वो सिर्फ वजीर ही नहीं बल्कि उनका करीबी साथी भी था। सुल्तान अपने दिल की बात अपनी जोजा के बाद उस वजीर से ही किया करते थे। सुल्तान इसी परेशानी के आलम में बैठे हुए थे। अचानक वजीर एक बूढ़ी औरत के साथ दरबार में हाजिर हुआ। अब तमाम लोगों की तवज्जो उनकी तरफ मरकूज हो गई, जबकि वजीर उस बूढ़ी औरत का हाथ थामे बहुत ही एहतराम से दरबार में लेकर आ रहा था। वजीर दरबार में हाजिर हुआ और उस औरत को सुल्तान के सामने खड़ा कर दिया। इसके बाद वजीर सुल्तान की तरफ मुतवज्जे हुआ और निहायत ही अदब से सलाम पेश किया। सुल्तान ने सलाम का जवाब दिया और उनसे दरबार में गैर हाजिर होने की वजह पूछी। वजीर कहने लगा, सुल्तान माज़म मैं माजत ख्वाह हूँ। दरअसल मुझे मालूम हुआ था कि दूर दराज से एक औरत गदा गाड़ी पर बड़ी मुशक्कत के साथ हमारे महल आ रही है और वो आपसे मुलाकात की ख्वाहिशमंद है, इसलिए मैं फौरन दौड़ता हुआ उस औरत के पास चला गया। सुल्तान माज़म जब मैं वहाँ पहुँचा तो ये बात हकीकत थी कि ये औरत बहुत ही मुश्किल से गदा गाड़ी पर सवार थी। मैंने इन्हें गदा गाड़ी से उतारा और शाही सवारी में सवार करके महल ले आया। मैंने रास्ते में कई बार इनसे इनका हाल पूछना चाहा, लेकिन उन्होंने पूरे रास्ते एक ही बात कही कि वो अपना मसला सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को ही बताएंगी। फिर वजीर कहने लगा, सुल्तान माज़म इस औरत ने ना कुछ खाया है और ना कुछ पिया है। इनका कहना है कि जब तक इनका मसला हल नहीं हो जाता तब तक ये ना ही कुछ खाएंगी और ना ही कुछ पियेंगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने वजीर की बात सुनकर उस बूढ़ी औरत की जानब देखा, जो काफी निढाल दिखाई दे रही थी। सुल्तान ने फौरन उस औरत के लिए ठंडा मशरूफ मंगवाया, ताकि इसकी तबीयत बहाल हो जाए, ताकि इससे बात की जा सके कि आखिर इसे मसला क्या है। जब ठंडा मशरूब उस औरत को पेश किया गया तो वो औरत इनकार में सर हिलाने लगी और कहने लगी, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। जब तक मेरे मसले का हल नहीं निकलता तब तक मेरे ऊपर रोटी का एक लुकमा भी हराम है। फिर कहने लगी, सुल्तान माज़म मुझे इंसाफ चाहिए, मैं बहुत दूर से सफ़र करके आई हूँ। सुल्तान ने कहा, यह मेरा दरबार है, यहाँ आपको इंसाफ जरूर मिलेगा, आप इस चीज से बेफिक्र हो जाएं। फिर सुल्तान कहने लगे, आप ठंडा मशरूब पी लें वरना आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। उस औरत ने फिर से सरनफी में हिला दिया। इस दफा सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी गिरजदार आवाज में बोले कि ये मेरा हुक्म है। इसके बाद उस औरत ने सुल्तान का हुक्म बजा लाते हुए उस ठंडे मशरूब को हलक से उतारा। इसके बाद सुल्तान ने एक सुकून की ठंडी सांस खारिज की, जबकि उनका वजीर भी उनके साथ खड़ा था और सुल्तान की तमाम बातों को बगौर सुन रहा था। उस औरत को जब सुल्तान ने आराम से बैठते हुए देखा तो सुल्तान बोले, आप हमें अपना मसला बता सकती हैं जिसकी खातर आपने इतनी मुशक्कत उठाई है। वो औरत कहने लगी, सुल्तान माज़म गजब हो गया है, मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरा शोहर फौत हो चुका है, मेरी सिर्फ एक बेटी है, शायद अल्लाह को यही मंजूर था। फिर कहने लगी, जब तक मैं इद्दत में रही तो मेरे मोहल्ले वाले मेरा ख्याल रखते रहे, उन्होंने मेरी बेटी की कफालत की, हमारे घर में बाकायदगी से खाना पहुँचाया जाता। लेकिन जैसे ही मेरी इद्दत मुकम्मल हो गई तो सब ने हमारे सर से अपना हाथ उठा लिया। उन्होंने कहा कि हम मजीद आप लोगों का बोझ नहीं उठा सकते। फिर वो औरत रोने लगी और रोते हुए कहने लगी, सुल्तान माज़म जिस मुश्किल वक्त में मैंने अपनी इद्दत गुजारी है ये मैं और मेरा रब जानते हैं। मेरी इद्दत मुकम्मल होते ही मैंने एक मुलाजमत शुरू कर दी। मैं जंगल जाकर लकड़ियां इकट्ठी करती और फिर शहर जाकर उन्हें बेच दिया करती थी। इससे जितनी भी उजरत होती थी इससे हमारे घर का चूल्हा जलता था और कुछ पैसे मैंने अपनी बेटी की शादी के लिए जमा कर लिए थे। मेरा गुजर बसर अच्छा हो रहा था, लेकिन एक रोज हमारी पूरी काया ही पलट गई, मेरी जिंदगी तबाह हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं आपको अपनी तकलीफ कैसे बयान करूं। मेरी बेटी अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत थी, अल्लाह ताला ने इसे हुस्न से नवाजा था। मेरी बेटी लाखों में एक थी। इन्हीं वजूहात की वजह से मैं अपनी बेटी को हमेशा पर्दे में छुपा कर रखती थी और मैं कहती थी कि मेरी बेटी अपने शोहर की अमानत है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मुझसे खयानत हो जाएगी और हमारी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। सुल्तान ने जब उस औरत की बात सुनी तो कहने लगे, मुझे आपकी बात समझ नहीं आ रही, खुलकर बताइए।
آپ کو گھبرانے یا ڈرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ وہ عورت کہنے لگی، سلطان معظم میں اتنے مردوں کی موجودگی میں اپنی بیٹی کے حال کے بارے میں نہیں بتا سکتی۔ آپ تو ہمارے رہنما ہیں، آپ تو ہمارے معالج ہیں، آپ سے کس بات کی شرم؟ لیکن یہاں موجود باقی مردوں کی موجودگی میں اپنی بیٹی کے اوپر بیتی ہوئی داستان آپ کو نہیں بتا سکتی۔ اس عورت کے لہجے میں بے بسی واضح نظر آ رہی تھی۔ سلطان یہ باتیں سن کر اپنی نشست سے کھڑے ہوئے اور اس عورت کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، ہم آپ کی تکلیف بخوبی سمجھ گئے ہیں، آپ ہمارے پیچھے آئیے اور ہمارے مخصوص کمرے میں بیٹھ کر ہمیں تفصیل سے آگاہ کریں۔ سلطان یہ بول کر اپنی تخت سے اترے اور سیدھا اپنے مخصوص کمرے میں چلے گئے۔ اس کے بعد وزیر اس عورت کو لے کر سلطان کے مخصوص کمرے میں پہنچ گیا۔ عورت سلطان کے سامنے باادب بیٹھ گئی۔ پھر سلطان نے حکم دیا، اب تمہیں جو کہنا ہے کہو۔ تو وہ عورت سر جھکائے کہنے لگی، سلطان معظم، میری بیٹی کو اللہ نے حسن سے نوازا ہے اور میں چاہتی تھی کہ میری بیٹی کو کوئی غلط نظر سے نہ دیکھے، اس لیے میں اسے جنگل لے کر جاتی تاکہ وہ کسی کی بھی نظروں میں نہ آئے۔ پھر کہنے لگی، جس چیز سے میں بھاگ رہی تھی، جس چیز سے میں اپنی بیٹی کو بچانا چاہتی تھی اور جس چیز کی خاطر میں اسے پردے میں رکھنا چاہتی تھی، وہی میرے گلے کا طوق بن جائے گی۔ جنگل جانے کے بعد میری بیٹی اکثر نقاب ہٹا دیا کرتی تھی کیونکہ جنگل میں سانس لینے میں دشواری ہوتی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ یہی اس کی سب سے بڑی خطا ہے۔ نہ جانے اس لڑکے نے میری بیٹی کو کہاں دیکھ لیا کہ میری پوری زندگی اجڑ گئی۔ ایک پل تو مجھے بھی محسوس ہوا کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے، ہماری ہر حرکت پر کوئی نظر رکھے ہوئے ہے، لیکن اسے میں اپنا وہم سمجھتی رہی۔ لیکن جب 2 دن کے بعد گھر پہنچنے کے بعد یہی ذکر میری بیٹی نے کیا تو میں چونک گئی۔ اب میں نے دل ہی دل میں طے کر لیا تھا کہ اب میں اپنی بیٹی کو گھر پر ہی چھوڑ کر جایا کروں گی۔ خدا نخواستہ اگر کسی کی نظر میری بیٹی پر پڑ گئی تو ہمیں لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ سلطان اس عورت کی باتوں کو بغور سن رہے تھے۔ وہ مزید کہنے لگی، اب میں اکیلے ہی جنگل جانے لگی، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ پیچھے میری بیٹی کیسی زندگی گزار رہی ہے۔ رات کو جب میں گھر واپس لوٹتی تو میری بیٹی کا چہرہ تر و تازہ ہوتا۔ مجھے اس میں یہ تبدیلیاں بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھیں۔ وہ دن بدن خوبصورت ہوتی جا رہی تھی۔ میں نے اپنی بیٹی سے خوشی کی وجہ پوچھی تو اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ ہر وقت اس کے چہرے پر مسکراہٹ رہتی جو میرے شک کو مزید بڑھاوا دے رہی تھی۔ ایک روز میں گھر پر ہی رک گئی۔ اپنی بیٹی کو میں نے اس بات کا پتہ نہیں لگنے دیا تھا۔ اسے میں یہی بول کر گئی تھی کہ میں ملازمت کے لیے جا رہی ہوں، لیکن آدھے راستے سے ہی گھر لوٹ گئی تھی، اور گھر آ کر جو منظر میں نے دیکھا، میرے تو 14 طبق روشن ہو گئے تھے، کیونکہ وہاں پر ایک بہت بڑے بالوں والا آدمی آیا ہوا تھا اور وہ میری بیٹی کے بے حد قریب بیٹھا گپ شپ میں مصروف تھا۔ مجھ سے یہ سب کچھ برداشت نہ ہوا۔ جس اولاد کی خاطر میں نے اپنی پوری زندگی محنت مشقت میں کاٹی، مجھے کیا پتا تھا کہ وہ میرے پیچھے ایسے گل کھلا رہی ہوگی۔ میرا غصہ سوا نیزے پر پہنچ چکا تھا۔ میں فوراً آگ بگولا ہو گئی اور اپنی بیٹی پر ہاتھ اٹھایا دیا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص کوئی معمولی انسان نہیں ہے۔ اس نے ایک ہی پل میں مجھے دور جھٹک دیا۔ مجھے اتنے زور سے اس نے دھکا دیا کہ میں اپنا توازن برقرار نہ رکھ پائی اور ایک طرف وہ گر گئی۔ شاید یہ عمل میری بیٹی کے لیے ناگوار تھا۔ وہ اس کو سنبھا کر کے بول رہی تھی۔ وہ اس پر غصہ کرنے لگی اور کہنے لگی کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری ماں کو ہاتھ لگانے کی، جبکہ وہ کچھ دیر تک مجھے گھورتا رہا اور وہاں سے پیر پٹک کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے اپنی بیٹی پر بہت غصہ کیا اور اس لڑکے کے بارے میں پوچھا تو وہ لا علمی کا اظہار کرنے لگی اور کہنے لگی کہ کچھ روز سے یہ لڑکا ہمارے گھر آ رہا ہے اور مجھ سے محبت بھری باتیں کرتا ہے۔ میں اسے منع بھی کرتی ہوں، لیکن یہ میری سنتا نہیں ہے اور آج اتفاق سے آپ آ گئیں۔ سلطان معظم میں اپنی بیٹی کی باتوں کو بغور سن رہی تھی۔ ایک پل کو مجھے لگا کہ میری بیٹی جھوٹ بول رہی ہے، شاید وہ مار سے بچنے کے لیے ایسا بول رہی ہے، لیکن میں نے خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی، کیونکہ میں اگر اس پر مزید غصہ کرتی تو مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ باغی نہ ہو جائے۔ میرے شوہر نے اپنی بیٹی کو ہمیشہ لاڈ سے رکھا تھا اور وہ میرے شوہر کی آخری نشانی تھی، اس وجہ سے میں اس پر کبھی غصہ نہ کرتی۔ سلطان معظم اس واقعے کو 2 دن گزر گئے تھے اور میں اب زیادہ تر اپنے گھر پر ہی رہنے لگی۔ میں جہاں بھی جاتی اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر جاتی، لیکن کل کی رات غضب ہو گیا۔ وہ لڑکا اچانک ہی ہمارے گھر گھس آیا اور میری بیٹی کا مطالبہ کرنے لگا۔ میں نے اسے بگانا چاہا تو اس نے میرے بازوؤں کو دبوچ لیا اور مجھے ایک طرف کو پھینک دیا اور وہ میری بیٹی کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر لے گیا۔ میں باہر کو دوڑتی، لیکن باہر کا منظر دیکھ کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ اس لڑکے نے میری بیٹی کو ایک شیر پر بٹھا دیا تھا اور وہ شیر دہاڑتا ہوا میری بیٹی کو لے گیا۔ میں اس کے پیچھے جانا چاہتی تھی، لیکن ایسے خونخوار جانور کو دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے اور میں نے اپنے قدم وہیں روک لیے۔ سلطان معظم میں ایسا کچھ بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ میں اپنی بیٹی کو زندہ سلامت دیکھنا چاہتی ہوں۔ میں آپ کے پاس بہت دور سے آئی ہوں اور بہت ہمت کر کے آئی ہوں۔ میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، خدا کے لیے مجھے میری بیٹی صحیح سلامت واپس لا دیں۔ میں آپ سے انصاف کی طلبگار ہوں۔
सुल्तान उस औरत की बात सुनकर काफी गमजदा हो गए। उनके माथे पर शिकन आ गए कि भला एक शेर इस लड़की को कैसे ले जा सकता है। ये बात उनकी समझ में नहीं आ रही थी। सुल्तान ने उस औरत की जानब देखा और कहा, यकीनन आपको कोई गलत फहमी हुई है। भला एक शेर कैसे एक लड़की को जिंदा सलामत अपनी पीठ पर सवार करके ले जा सकता है। जबकि वो औरत सुल्तान की जानब देखते हुए पुख्ता लहजे में बोली, आप मेरा यकीन करें, मैं सच बोल रही हूँ। फिर कहने लगी, अगर आपको इस बात पर यकीन नहीं है तो आप मेरे मोहल्ले वालों से इस बारे में पूछ सकते हैं। सुल्तान जान गए थे कि वो औरत झूठ नहीं बोल रही। सुल्तान ने उस औरत से वादा किया कि वो हर हाल में उसकी बेटी को जिंदा सलामत वापस लाएंगे। उस औरत ने जाते हुए सुल्तान को एक बात कही कि हो सकता है कि वो लड़का जंगल से आया हो, क्योंकि जब से मेरी बेटी वहां से आई है तब से ही उसके साथ ये सब कुछ हो रहा है। और दूसरी बात, शेर भी जंगल में ही रहते हैं। सुल्तान उस औरत की बात को समझ गए। इसके बाद सुल्तान ने शाही सवारी में उस औरत को उसके घर वापस भेज दिया, जबकि सुल्तान खुद उस बात को समझ नहीं पा रहे थे कि वो उस औरत की मदद कैसे करेंगे। इसके बाद सुल्तान सीधे अपने कमरे में आए और इस मामले के बारे में गौर व फिक्र करने लगे। सुल्तान मगरब की अजान के बाद पूरा मंसूबा तैयार कर चुके थे। उन्होंने सोच लिया था कि इशा की नमाज के बाद वो जंगल का रुख करेंगे। वो जानते थे कि ये पहर उनके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, लेकिन उस वक्त सारे जानवर अपने घर को चले गए होंगे। इस तरह सुल्तान उस आदमी को ढूंढ कर पकड़ सकते थे। उन्होंने पहले ही अपने सिपाहियों को बोल दिया था कि मेरे जाने के कुछ देर बाद आप लोग जंगल में पहुंच जाना, इससे पहले कोई भी वहां नहीं आएगा। सुल्तान अपना भेष बदल कर जंगल के हदूद में दाखिल हो गए। घने दरख्त और ऊपर से अजीब अजीब जानवरों की आवाजें माहौल को खौफनाक बना रही थीं, लेकिन सुल्तान के चेहरे पर जरा भी डर के आसार नहीं थे। वो न पहले कभी खौफजदा हुए थे, न आज हो रहे थे। उनकी निगाहें चारों जानब घूम रही थीं। अचानक उनकी निगाहें झाड़ियों के पीछे की तरफ गई तो वो अपनी जगह पर साकत खड़े रह गए। उनके वहम गुमान में भी नहीं था कि वो औरत जो बोल रही है वो हकीकत पर मबनी है। सुल्तान को बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था कि झाड़ियों के पीछे एक बहुत बड़ा मैदान था और साफ देखा जा सकता था कि एक लड़का और एक लड़की खुशगपियों में मसरूफ थे। जबकि हैरत की बात तो ये थी कि उनके इर्द गिर्द 4 शेर घूम रहे थे और ये मंजर सुल्तान के लिए बहुत ही अजीब था कि वो शेर उन दोनों को जरा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा रहे थे। वो दोनों आपस में इस तरह मसरूफ थे कि उन्हें इर्द गिर्द का होश ही नहीं था। सुल्तान फौरन ही उस जगह को बढ़े। उनके दिल में कोई डर कोई खौफ नहीं था। जब उन चारों शेरों ने सुल्तान को देखा तो यकदम चौकन्ने हो गए। उन शेरों को चौकन्ना होते हुए वो लड़का फौरन मुतवज्जे हुआ और सामने एक शख्स को देखते ही उसने फौरन उस लड़की को पत्थर के पीछे कर दिया। उस लड़के के हुलिये से ही सुल्तान को लग रहा था कि वो लड़का इसी जंगल का रिहायशी है। उसके बाल कंधे से नीचे तक थे और उसने अजीब सा लिबास जेबतन किया हुआ था। सुल्तान ने उस लड़की को एक निगाह देखकर अपनी निगाहें वापस उस लड़के और उन शेरों पर मरकूज कर लीं। सुल्तान ने उस लड़के की तरफ देखा और बाआवाज़ बुलंद कहा, यकीनन तुम हमें पहचान चुके हो, अगर नहीं तो हम अपना तारफ तुम्हें करवा देते हैं। मैं इस सल्तनत का सुल्तान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी हूँ। हम तुम्हें यहाँ गिरफ्तार करने के लिए आए हैं। वो आदमी सुल्तान की बात सुनकर बोला, भला हमसे क्या खता हो गई है जो आप हमें गिरफ्तार करने चाहते हैं। उस लड़के के लहजे में अदब था, शायद वो सुल्तान को पहचान चुका था। फिर सुल्तान ने कहा, तुमसे बहुत बड़ी खता हुई है। तुमने हमारी रियाया की बेटी को अगवा किया है। इस जुर्म में हम तुम्हें गिरफ्तार करते हैं। अगर तुमने अपनी बेगुनाही साबित कर दी तो हम तुम्हें माफ कर देंगे। अचानक वो लड़का सुल्तान की तरफ देखकर बेबाक अंदाज में हंसा और उस लड़की की जानब देखते हुए बोला, देखो तो जरा किस कदर मजाहिया बात की है। ये मुझे कैद करेंगे, मुझे सजा देंगे, जबकि मैं यहाँ का बादशाह हूँ, मुझे कोई भी सजा नहीं दे सकता। सुल्तान ने कुछ पल की खामोशी के बाद उसे तहम्मुल से बोला, हम तुम्हें सजा नहीं देंगे अगर तुम अपनी बेगुनाही साबित करते हो तो। ये हमारे असूल हैं, इसकी पैरवी तुम्हें करनी पड़ेगी। भले ही तुम जंगल के रिहायशी हो और यहाँ पर ही पले बड़े हो, लेकिन तुम हो तो एक इंसान ही और हमारी रियाया की एक फर्द हो। इसलिए तुम पर लाजम है कि तुम हमारे असूलों की पैरवी करो। जबकि वो लड़का वहां से जाना चाहता था, लेकिन अचानक ही सुल्तान की फौज का हमला हो चुका था। उन्होंने जो पहले ही अपने सिपाहियों को हुक्म दिया था कि उनके जाते ही थोड़ी देर बाद वहां पहुंचना है। सुल्तान के सिपाहियों ने अपने कमाल संभाल लिए और सिपाही शहरों पर हमला आवर होते इससे पहले ही वो लड़का हाथ उठाते हुए बोला, सुल्तान माज़म मैं आपके साथ जाने के लिए तैयार हूँ। सुल्तान ने इशारे से उन सबको रोक लिया और उस लड़के को अपने साथ लेकर महल की तरफ रवाना हो गए और वो लड़की भी उनके साथ थी। जबकि शेर भी गुस्से में आ गए थे, लेकिन उस लड़के ने ना जाने अपनी जुबान में उन शेरों से ऐसा क्या बोला कि वो सब अपने अपने घर को रवाना हो गए। जबकि वो लड़का और उस लड़की के साथ सुल्तान के महल में आ गया। सुल्तान ने वहां पहुंचकर दोनों को अलग अलग कमरों में ठहराया। सुबह वो उनका फैसला करने वाले थे। चाहते तो वो उस लड़के को काल कोठरी में बंद कर सकते थे, लेकिन सुल्तान उसकी आंखों में इल्तिजा देख चुके थे। अगली सुबह दरबार पूरी शान से लगाया गया, बल्कि दूर दराज से इस फैसले को सुनने के लिए लोग जमा हो चुके थे।
سلطان خاموشی سے اپنی نشست پر براجمان ہو گئے۔ انہوں نے ہاتھ بلند کیا اور تیز آواز میں بولے، سب خاموش ہو جائیں، اب ہم مقدمہ سننے والے ہیں۔ قاضی فوراً اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ سلطان نے اس لڑکے کو اپنی طرف مخاطب کرتے ہوئے کہا، اپنی کہانی ہمیں شروع سے بتاؤ، آخر تم اس جنگل میں کیسے پہنچے، اور یہ لڑکی تم تک کیسے آئی، اور تم نے اسے اغوا کیوں کیا، اور وہ شیر تمہارے ساتھ کیوں رہتے ہیں؟ پھر وہ لڑکا کہنے لگا، اگر میری محبت کا معاملہ نہ ہوتا تو میں کبھی بھی یہ سچ آپ کو نہ بتاتا اور نہ ہی اس دنیا والوں کے سامنے آتا، لیکن بات اب میری محبت کی آ گئی ہے، اس لیے اب مجھے حقیقت سے پردہ اٹھانا پڑے گا۔ دراصل جب میری آنکھ اس دنیا میں کھلی تو میں نے اپنے ارد گرد شیروں کو ہی دیکھا تھا۔ مجھے پیدا ہوتے ہی جنگل میں پھینک دیا گیا تھا، اور وہ شیرنی یہ سمجھی کہ اس نے مجھے جنم دیا ہے۔ اس نے اس روز 4 شیر کے بچوں کو بھی جنم دیا تھا۔ اس شیرنی نے میری حفاظت ایک ماں کی طرح کی تھی۔ میں جیسے جیسے پروان چڑھتا گیا، مجھ میں تمام خاصیتیں ان شیروں والی آ گئی تھیں، لیکن اتفاق کی بات یہ تھی کہ مجھے بولنا آتا تھا۔ میں ان سے ان کی زبان میں بات کیا کرتا تھا اور انسانوں کی زبان بھی بول لیتا تھا۔ شاید یہ ایک معجزہ تھا۔ میں بعض اوقات حیران ہوتا تھا کہ اگر یہ سارا میرا خاندان ہے تو میں ان جیسا کیوں نہیں ہوں، لیکن ایک روز مجھ پر تمام حقیقت کھل گئی۔ جب میں 12 سال کا ہوا تو ایک عورت ایک آدمی کے ساتھ جنگل میں آتی تھی اور روتے ہوئے عمر کر کے ایک لڑکے کو پکار رہی تھی۔ میں چھپ گیا اور وہ منظر دیکھنے لگا۔ وہ عورت روتے ہوئے اس آدمی سے کہنے لگی، اگر تم اس روز میری بات مان جاتے تو ہم دونوں ایک مضبوط رشتے میں بن جاتے، لیکن تم نے میری ایک بات نہ سنی اور اس روز میرے بچے کو مجھ سے چھین کر یہاں پھینک آئے۔ جبکہ یہ بات سن کر میں سمجھ گیا کہ میں انسانوں کی پیداوار ہوں اور ان لوگوں نے مجھے گن سمجھ کر پھینک دیا، مگر انہیں کیا پتا تھا کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اس پل سے ہی مجھے انسانی مخلوق سے نفرت ہونے لگی۔ بس میں نے ان جانوروں کو ہی اپنا خاندان مان لیا تھا، ان کے ساتھ رہ کر ان کی طرح کی ہر خاصیت اپنا چکا تھا۔ میری زندگی اداس رہتی تھی، لیکن میں ان شیروں کے ساتھ خوش تھا۔ کہیں نہ کہیں میرے اندر یہ جذبات تھے کہ میرا بھی ایک خاندان ہوتا جس کے ساتھ میں ایک خوشحال زندگی بسر کرتا۔ ایک روز میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت اور اس کی بیٹی ہمارے جنگل میں آ کر لکڑیاں ڈھونڈ رہے تھے۔ میرے شیروں کو انسانی گوشت کی خوشبو آ گئی۔ وہ ان کو چیر پھاڑنے کے لیے جا رہے تھے، لیکن جیسے ہی میں نے اس لڑکی کو دیکھا تو میری دنیا ہی بدل گئی۔ میری بے رونق زندگی میں رونق سی بھر گئی تھی۔ میں نے ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں دھیرے دھیرے اس لڑکی کے قریب ہونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن وہ اپنی ماں کے خوف سے کچھ نہیں کہتی تھی۔ جب اس کی ماں کو اس بات کا احساس ہوا تو اسے گھر چھوڑ کر آنے لگی۔ میں چھپ چھپ کر اس کے گھر جانے لگا اور اس کے ساتھ وقت گزارنے لگا۔ میں نے کچھ روز بعد ہی اپنے دل کا حال اس کے سامنے بیان کر دیا تھا۔ شاید یہ بھی محبت کو ترسی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے سچے دل سے قبول کر لیا اور ہم دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے۔ لیکن اس روز اس کی ماں نے ہم دونوں کو دیکھ لیا تھا اور میں واپس جنگل آ گیا۔ جب مجھے اس کی یاد ستانے لگی تو میں ایک شیر کے ساتھ اس کے گھر پہنچ گیا۔ میرا ارادہ صرف اپنی محبت سے ملاقات کا تھا، لیکن جب اس کی ماں نے مجھ سے بدتمیزی شروع کی تو میں نے اس کی ماں کو دھکا دیا اور اسے اپنے ساتھ لے کر مسجد کی جانب روانہ ہوا۔ اس مسجد میں نے اس سے نکاح کیا اور اپنے ہمراہ اسے جنگل لے گیا۔ جب ہم دونوں ایک دوسرے کے قریب گئے تو آپ وہاں پر آ گئے۔ مزید کہنے لگا، سلطان معظم، ہم مضبوط رشتے میں بن چکے ہیں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم دونوں کو ایک ساتھ خوش رہنے دیا جائے۔ پھر سلطان نے کہا، ہم اس کی اماں کو سمجھائیں گے اور تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ اس کی اماں کا بھی خیال رکھو، کیونکہ وہ ایک بیوہ عورت ہے۔ یہ سنتے ہی وہ لڑکا کہنے لگا، اگر اس کی ماں راضی ہے تو ہم شہر میں ہی رہنا شروع کر دیں گے۔ بس سلطان نے اسے یہی تاکید کی تھی۔ اس کے بعد اس نوجوان کو بری کر دیا، جبکہ دربار سے نکلتے ہوئے تمام لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ہی خوبصورت فیصلہ کیا تھا محبت کو ایک کر کے۔